बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हेल्थ लाइन होमियो। आज हम बात करेंगे माउथ इन्फेक्शन या स्टोमेटाइटिस पे। सो लेट्स कम टू द टॉपिक। इन्फ्लेमेशन ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन ऑफ माउथ और इन्फ्लेमेशन ऑफ द माउथ एंड लिप्स कॉल्ड स्टोमेटाइटिस या माउथ इन्फेक्शन। ये इन्फेक्शन हमारे मुंह की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसकी अंदरूनी सतह जो है बारीक सी लेयर जो सॉफ्ट होती है म्यूकस मेम्ब्रेन उसको मुतासिर करती है। वहाँ पर ज़ख़म और छाले बन जाते हैं और जिससे खाना पीना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ये बड़ी कॉमन सी प्रॉब्लम है, आए दिन घर में किसी ना किसी को ये प्रॉब्लम होती रहती है। इसकी 3 टाइप्स होती हैं। पहली टाइप्स में आप देख रहे हैं जैसे इस पिक्चर में कि रेड इरप्शंस होते हैं और ये मुंह की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो कहीं भी हो सकते हैं, लिप्स में भी हो सकते हैं, गम्स में भी हो सकते हैं और गाल में और ऊपर जो कैविटी है मुंह के अंदर की उसमें कहीं भी रेडनेस हो सकती है। इरप्शंस टाइप के छाले होते हैं ये। दूसरी टाइप जो है वाइट इरप्शंस बीच में होते हैं पैचेस की सूरत में और उसके इर्द गिर्द रेडनेस होती है और ये एक से ज़्यादा छाले हो सकते हैं और आमतौर से ये सॉफ्ट जगह जैसे हमने देखा है ये लिप्स वगैरह के अंदर या गम्स के अंदर की तरफ ज़बान के नीचे या गाल के अंदरूनी सतह पर वहाँ पर ये फॉर्म हो जाते हैं। तीसरी टाइप जो है ये इरप्शन जो हैं पूरे माउथ में यानी पूरी मुंह की जो कैविटी है उसकी पूरी मेम्ब्रेन में कहीं भी हो सकते हैं। ये छाले बज़ाहिर नज़र नहीं आते लेकिन पूरी स्किन के अंदर मौजूद होते हैं और वहाँ पर स्किन दुरदुरी महसूस होती है और छालों का मुंह बना हुआ नहीं होता लेकिन स्किन में उभार नज़र आते हैं, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि पूरी स्किन के अंदर छाले मौजूद होते हैं। इसकी कुछ कॉजेज़ होती हैं जहाँ पर जिन अफराद को विटामिन B12 की बहुत शदीद डेफिशिएंसी हो, फॉलिक एसिड की हो या आयरन की हो तो वो अफराद बहुत ज़्यादा इससे मुतासर आए दिन होते रहते हैं। वो अफराद जो स्ट्रेस लेने के बहुत ज़्यादा आदी होते हैं, जिनको ज़हनी तनाव, ज़िंदगी की परेशानियाँ, नींद की बेकायदगियाँ होती हैं, उन अफराद में भी चूँकि तेज़ाबियत बहुत ज़्यादा बनना शुरू हो जाती है और ये तेज़ाबियत बढ़ते बढ़ते जब ये माउथ तक पहुँचती है तो वहाँ इन्फेक्शन कॉज करती है छालों की सूरत में। अक्सर आपने देखा होगा कि स्मोकिंग, पान छालियाँ वगैरह खाने वाले जो अफराद हैं उनके मुंह की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो बड़ी सेंसिटिव हो जाती है, वहाँ पर आए दिन इरप्शंस होते हैं, रेडनेस होती है, छाले बन जाते हैं और उस कंडीशन में फिर इन लोगों को इनकी जो मेम्ब्रेन है इतनी सेंसिटिव हो जाती है कि कोई भी चीज़ खाने पीने से उनको टेस्ट तक महसूस नहीं होता। इसके अलावा पॉइंटिंग टीथ अक्सर आपने देखा होगा जिन अफराद में जो दांत टूट जाते हैं, उसकी नोक वगैरह झड़ जाती है, वो वहाँ पर स्किन में या ज़बान में बराबर रगड़ लगने की सूरत में वहाँ पर सबसे पहले रेड कलर के इरप्शंस होते हैं और अगर इस वक्त इसकी केयर ना की जाए तो ये बढ़ते बढ़ते इन्फेक्शन कॉज करते हैं और वहाँ पर इन्फेक्शन हो जाता है। वो अफराद जो बहुत हैवी डोजेस एंटीबायोटिक्स या पेन किलर्स लेने के आदी होते हैं, मिसाल के तौर पर जिनकी केमोथेरेपी हो रही है या फिर ऑस्टियोप्रोसिस वगैरह की मेडिसिन जो कंटिन्यूसली उनको बेचारों को लेनी पड़ती है, तो उन अफराद में भी मुंह के छाले बड़े ही कॉमन हैं और आए दिन उनको इसकी शिकायत होती है। इसके अलावा बैक्टीरियल, फंगल और वायरल इन्फेक्शंस अगर आपने कहीं से कैच किया है तो उस सूरत में भी माउथ के अंदर इन्फेक्शन हो जाते हैं। बहुत सी ग़िज़ाएँ ऐसी होती हैं कि जिनकी वजह से एलर्जी बाज़ लोगों को होती है और उन्होंने ग़िज़ा इस्तेमाल की तो उनसे उनके मुंह में छाले बन जाते हैं। इसके अलावा जो स्पाइसी फ़ूड और अनहाइजीनिक फ़ूड खाने वाले अफराद जो कि ऑफ़िस वर्क करने वाले अक्सर स्ट्रीट फूड लेने के आदी होते हैं तो उनको भी आए दिन ये प्रॉब्लम रहती है कि मुंह में उनके छालों की शिकायत होती है। अक्सर आपने देखा होगा वो बच्चे जो स्कूल गोइंग हैं वहाँ पर वो बच्चों में आपस में झूठा एक दूसरे का पानी पी लेते हैं। जो बच्चा इन्फेक्टेड है तो उसके छाले थे तो दूसरे बच्चों को भी इस तरह लग जाता है। ये बड़ी कॉमन सी प्रॉब्लम है। या वो बच्चे जो नाश्ता कम करने के आदी होते हैं, ये मैंने देखा है कि आजकल के बच्चों में 70% बच्चों की यही प्रॉब्लम है। माएँ परेशान होती हैं कि बच्चे नाश्ता करके नहीं जाते, स्कूल में थोड़े बहुत चिप्स पापड़ खाए उन्होंने, घर आके प्रॉपर खाना खाया या नहीं खाया, तो वहाँ पर बच्चों के मैदे में शदीद किस्म की तेज़ाबियत बनती है। ये तेज़ाबियत जो है वो माउथ इन्फेक्शन का बाइस बनती है। कुछ सिम्टम्स इसके ज़ाहिर होते हैं जिससे हमें पता चलता है कि ये प्रॉब्लम है। मुंह के जो अंदर की हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन है वहाँ पर सोरनेस होती है, सोजिशी कैफियत हो जाती है गम्स में, लिप में और टंग में, सारे माउथ में, पूरी कैविटी के अंदर। इसके अलावा सांस जो है उनकी वो बैड स्मेल होती है, उसमें अक्सर मसूड़े जो हैं वो ब्लीड कर जाते हैं और मसूड़े सूजे हुए होते हैं, उनसे ब्लीडिंग भी होती है।
اور چھالے زیادہ ہونے کی صورت میں پین کی شکایت لوگوں کو بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اسٹچنگ پین والی کیفیت کے چھالوں میں شدید چبھن ہوتی ہے، اور اکثر فیور بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ فیور اگر باڈی میں کہیں بھی کوئی انفیکشن ہوتا ہے تو فیور ایک اس کا سمٹم ہوتا ہے۔ اب ہمیں احتیاط کیا کرنی چاہیے؟ سب سے پہلے تو ہمیں ہائیجین کا بہت خیال رکھنا چاہیے، خاص طور سے بچوں کے حوالے سے، کہ بچوں کو جو ہم غذا دے رہے ہیں اس میں کوئی بیکٹیریل انفیکشن وغیرہ نہ ہو جائے، غذا ایسی استعمال کرائی جائے، پانی ایسا بوائل استعمال کیا جائے، ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا چاہیے نارمل لائف میں، اور جب چھالے ہو جائیں تو پھر خاص طور سے۔ اور اس کے علاوہ اسپائسی فوڈ یا اسٹریٹ فوڈ یا بازار کے کھانے، ان کو بالکل اوائڈ کیجیے، مرچ مسالہ، کھٹی اور بادی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے تاکہ چھالے جلد از جلد ٹھیک ہو جائیں۔ اور گوشت کا استعمال، یعنی انڈا، مرغی، مچھلی، انڈا، گوشت، اس کا استعمال تھوڑا سا کم کر دینا چاہیے تاکہ معدے میں گرمی نہ ہونے پائے اور چھالے بہت آسانی کے ساتھ جلد ٹھیک ہو جائیں۔ سادہ غذا استعمال کیجیے، سبزیاں، پھل، دودھ وغیرہ۔ اور وہ افراد جن کو وائٹامنس کی شدید ڈیفیشنسی کی وجہ سے یہ بار بار شکایت ہوتی ہے، وہ اس چیز کو ٹریس کریں، اور فالک ایسڈ کی اگر ڈیفیشنسی ہے اس کو لینا شروع کریں، یا وائٹامن B12 کی ڈیفیشنسی ہے اس کا استعمال کیجیے تاکہ اس پرابلم سے باہر نکلیں۔ اور اسموکنگ، پان، چھالیاں وغیرہ، وہ افراد جو کثرت سے استعمال کرتے ہیں، اگر وہ فوری طور سے نہیں چھوڑ سکتے تو کم از کم اس کی مقدار کو کم کر دیجیے۔ چھالے ہونے کی صورت میں تو فوری طور سے اس کو روک دینا چاہیے تاکہ کیور ہو سکے۔ ہومیوپیتھک میڈیسن ہمارے ہومیوپیتھک میں بیسٹ میڈیسن ہیں جو چھالوں کو بڑا بہترین کیور کرتی ہیں۔ اس میں سب سے پہلی میڈیسن جو ہماری ہے مرسول ہے، اس کو ہم 200 پوٹنسی اور 30 پوٹنسی دونوں یوز کرتے ہیں۔ اس کا خاص سمٹم یہ ہے کہ جب مسوڑے بہت سوجے ہوئے ہوں، ریڈنس ہو اس میں، اور اس وقت سلائیوا بہت زیادہ منہ میں آپ کے آ رہا ہو، تو ہماری میڈیسن مرسول ہوگی چھالوں والی کیفیت میں۔ اور یہ مرسول جو ہے یہ انفیکشن کو کنٹرول کرتی ہے، وہاں پر پس فارمیشن کو روکتی ہے، یعنی انفیکشن کو بڑھنے نہیں دیتی۔ بہت بہترین میڈیسن ہے، سمٹم میں اگر آپ کو یہ ملتی ہے تو آپ فوری طور سے دیجیے۔ اس کے بعد بیلاڈونا ہماری میڈیسن ہے، یہ انفیکشن کی بہت اچھی دوا ہے، اس میں منہ میں ریڈنس ہو جاتی ہے، اور اس کو اسٹارٹ میں یعنی ہم فرسٹ اسٹیج میں ضرور دیتے ہیں جہاں پر ریڈنس بہت زیادہ ہو منہ میں اور پین کی کیفیت ہو، اور اگر ٹیمپریچر ہے تو بھی یہ بیلاڈونا بہت اچھا کام کرتی۔ 30 پوٹنسی میں دن میں 3 بار دیجیے، 3 قطرے تھوڑے سے پانی میں۔ بوریکس ہماری کالی میور میڈیسن جو ہے یہ سیکنڈ اسٹیج میں عام طور سے بہت اچھا کام کرتی ہے، اور ہماری میں وہ بہترین میڈیسن ہے یہ کہ اگر چھالوں کی ٹینڈنسی ہے، بار بار چھالے ہو رہے ہیں اور ٹھیک نہیں ہو پا رہے ہیں، تو وہاں پر کالی میور جو ہے وہ ایک بہترین شفا کا کام کرتی ہے۔ 30 پوٹنسی میں ہم اس کو دیتے ہیں۔ عام طور سے یہ سیکنڈ اسٹیج میں بہت اچھا کام کرتی ہے جہاں پر آپ کو چھالوں میں پس نظر آ رہی ہو۔ اس کے علاوہ ہماری میڈیسن بوریکس ہے، اور یہ چھالوں کی بہت خاص دوا ہوتی ہے جب چھالوں میں سفیدی بہت نمایاں ہو، اور پیٹ کی گرمی سے، مرچ مسالہ زیادہ کھانے سے سینے میں جلن کی کیفیت ہو، چھالے ہو جائیں، تو وہاں پر یہ بہت اچھا ورک کرتی ہے۔ دوسری میڈیسن ہماری نائٹرک ایسڈ ہے۔ نائٹرک ایسڈ میں چھالوں میں جب سوئیاں چبھنے والے شدید قسم کے پین ہوں، جس سے پیشنٹ بے چین ہو جائے اور اس سے کچھ بھی نہ کھایا پیا جائے، تو وہاں یہ دوا بہترین شفا دیتی ہے۔ بہت سے افراد ایسے ہیں جو مٹھائیاں بہت زیادہ کھاتے ہیں جن کی وجہ سے ان کو چھالے ہو گئے، تو یہ اس کا خاص سمٹم ہوتا ہے۔ نیٹرم فوس جو ہماری دوا ہے، یہ چھالوں میں ہمارے یہاں یہ سینے میں جلن کی شکایت ہو، کھٹا پن، ترشی ہو، معدے میں تیزابیت کی وجہ سے چھالے بن گئے ہیں، تو وہاں یہ بیسٹ کام کرتی ہے۔ میں اپنی رائے آپ کو یہ دوں گی، میں جس طریقے سے میڈیسن دیتی ہوں جب میرے پاس اس کنڈیشن میں پیشنٹ آتے ہیں، تو مرسول 200 کی ایک ڈوز میں ہر دوسرے دن ریپیٹ کراتی ہوں۔ یہ بڑا غور سے میری اوپینین آپ لوگ سنا کیجئے اور پوری سنا کیجئے، اور اس کے ساتھ جو میں میڈیسن دوں اس کو آپ غور سے سنیے۔ بوریکس، چونکہ میڈیسن میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں، وہاں سے آپ صحیح نام صحیح طرح سے دیکھ سکتے ہیں۔ بوریکس 30 پوٹنسی میں اور نائٹرک ایسڈ 30 پوٹنسی میں، ان دونوں کو صبح اور شام 3 قطرے تھوڑے پانی میں، اور نیٹرم فوس اور کالی میور یہ دوپہر اور رات کو تھوڑے پانی میں 3 قطرے ایک ساتھ ڈال کے آپ پی سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے یہ بات آپ سمجھ گئے ہوں گے اچھی طرح۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے، اور کمنٹ بھی کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔